कलामुल्लाह शरीफ से आपसे 3 सवाल किए जाएंगे। पहला सवाल है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीन मन आमन बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर वअमिल सालिहन फलहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। बस कीजिए। दूसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वी फ़ी अयमानिकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वी फ़ी अयमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम। लिल्लज़ीन युअलून मिन निसाइहिम तरब्बुसु 4 अशहुर फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम वइन अज़मु त्तलाक़ फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम। बस कीजिए। तीसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु लयजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फ़ीह वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। फमा लकुम फिल मुनाफिकीन फ़िअतैन वल्लाहु अरकसहुम बिमा कसबू अतुरीदून अन तहदू मन अज़ल्लल्लाह वमन युज़्लिलिल्लाहु फलन तजिद लहु सबीला। बस कीजिए। हाफिज मोहम्मद अब्दुल्ला बरौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यअमुरून बिल मअरूफ व यनहौन अनिल मुनकर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. بس अगला सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलौला फज़लुल्लाहि अलैका व रहमतुहु लहम्मत ताइफा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलौला फज़लुल्लाहि अलैका व रहमतुहु लहम्मत ताइफतुन منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. बस कीजिए। आपका आखिरी और तीसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. بس हाफिज इबादुर रहमान सल्लमहु। पहला सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तजअलुल्लाह उर्दतन लिअयमानिकुम अन तबर्रू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. बस कीजिए। दूसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उन्जुर कैफ यफ्तरून अला अल्लाहिल कज़िब।
بسم الله الرحمن الرحيم انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. بس كده. حافظ محمد مدثر سلمه. पहला सवाल है आपका बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तहिनु फी इब्तिगाइल कौम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तहिनु फी इब्तिगाइल कौम इन तकूनु तअलमून फइन्नहुम यअलमून कमा तअलमून वतरजून मिनल्लाहि मा ला यरजून वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा। बस कीजिए। दूसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना आमनू वअमिलु स्सालिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना आमनू वअमिलु स्सालिहाति सनुदखिलुहुम जन्नात तजरी मिन तहतिहा الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. बस कीजिए। हाफिज उबैदुर रहमान सल्लमहु। पहला सवाल है आपका बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन मुहीता। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन मुहीता।
बस की हाफिज मोहम्मद अहमद। आप लोग मजमा जोड़कर बैठें। इसके बाद तराना और एक अलविदाई तराना पेश किया जाएगा और आवाज का सफर बाकी है। आपका सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यगुर्रन्नक तक़ल्लुबुल्लज़ीन कफ़रू फ़िल बिलाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. لكن الذين اتقوا وما عند الله خير للأبرار. बस कीजिए। दूसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बदीउस समावाति वल अर्द व इज़ा क़ज़ा अम्रा। بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. बस की हाफिज मोहम्मद नईम सल्लमहु। आपका पहला सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तुजादिल अनिल्लज़ीना यख्तानूना अनफुसहुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. बस दूसरा सवाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ुय्यिन लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया व यस्खरून मिनल्लज़ीना आमनू। بسم الله الرحمن الرحيم.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الذين أوتوا الكتاب من بعد ما جاءتهم الكتاب بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. بس